बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज तलक में खुश आमदीद। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके आल पर। मैं एहसान इकबाल हूँ। आज वही हुआ है जो कल आपको बताया गया था कि इमरान खान साहब को पेश नहीं किया जाएगा। तो बहरहाल आज इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी को पेश नहीं किया गया। और क्या हुक्म आया अदालत का, जज साहब ने क्या कहा है, और जो ट्रायल है वो अब कहाँ पर चलेगा, ये तमाम तर बातें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। और मुखालफीन जो हैं उन्होंने जिस तरह बेनज़ीर भुट्टो के साथ कोई कसर उठा नहीं रखी थी उन्होंने, तो इसी तरह इमरान खान के साथ भी तमाम तर मामलात किए जाने की कोशिश की जा रही है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन इमरान खान ने अनाउंस कर दिए हैं, तो ना तो पार्टी में कोई लीमा खान की आवाज़ है, ना कोई बुशरा बीबी के बारे में बात है। तो खुद से ही दो ग्रुप जो हैं वो अडयाला जेल के आगे खड़े हो गए और नारेबाजी करना शुरू कर दी। और इमरान खान साहब और उनकी जो फैमिली के मेंबर और वकला अंदर आज अपना इजलास कर रहे थे, उसके बारे में आपको बताते हैं। सबसे पहले इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब को आज पेश किया जाना था ओपन कोर्ट में, लेकिन कल मैंने आपको कहा था कि सिक्योरिटी को वजह बनाकर इमरान खान को पेश नहीं किया जाएगा। और यही हुआ कि इंटेलिजेंस रिपोर्ट ने पेश की गई है। इमरान खान को चाहने वालों को हम जो है वो संभाल नहीं सकते। इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है, अगर इमरान खान को पेश किया तो इतने लोग उमड़ आएंगे कि उनको कंट्रोल करना मुश्किल होगा। तो ये इंटेलिजेंस ने रिपोर्ट दी है। बहरहाल मैं आपको बताता हूँ कि अडयाला जेल में जो सुप्रीडेंट हैं उन्होंने अदालत के सामने क्या मामलात रखे, कौन कौन सी रिपोर्ट्स रखी, किन इदारों की रिपोर्ट रखी हैं, तो उन रिपोर्ट में क्या कहा गया, उसके बाद जज साहब ने क्या हुक्म दिया, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। तो अडयाला जेल में सुप्रीडेंट ने एडिशनल आईजी, इंटेलिजेंस ब्यूरो और स्पेशल ब्रांच की सिक्योरिटी रिपोर्ट की बुनियाद पर इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को अदालत में लाने से जो है वो माजरत की है और कहा है कि ये रिपोर्ट है कि इमरान खान की जान को ख़तरा है, सिक्योरिटी नज़रअंदाज नहीं की जा सकती। तो इमरान खान की जान को ख़तरा है। इमरान खान तब सिक्योरिटी मांगते रहे कि मेरी जान को ख़तरा है, तब कहा जाता था कि नहीं, कोई ख़तरा नहीं है, कोई सिक्योरिटी नहीं है। लेकिन अब इमरान खान को पेश करने का मौका आया तो कहा जा रहा है जी कि इमरान खान की जान को ख़तरा है, इसलिए उनको पेश नहीं किया जा सकता। अब ये तीनों इदारे या एजेंसियाँ, जिसमें एडिशनल आईजी, इंटेलिजेंस ब्यूरो, स्पेशल ब्रांच, इनमें से कोई भी जो है एक जो एजेंसी जिनमें हमारी कौमी एजेंसी है, उन्होंने इससे दूर रहने का जो है वो फैसला कर लिया है। तो ये तीन एजेंसियां जो हैं इनकी ही ये रिपोर्ट है। और अडयाला जेल के जो सुप्रीडेंट हैं उन्होंने ये बुनियाद बनाकर अदालत को कहा है कि तीनों एजेंसियां कह रही हैं कि इमरान खान की जान को ख़तरा है, अगर इमरान खान बाहर आए तो कुछ भी हो सकता है। तो जज साहब ने क्या कहा? जज साहब ने कहा कि अदालत जो है वो सिक्योरिटी को नज़रअंदाज नहीं कर सकती। अगर इमरान खान की जान को ख़तरा है तो जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद में मुकदमे की समाअत नहीं हो सकती। वो इसलिए कि ये ना तो मुल्ज़मान के लिए महफूज है और ना इस केस में या इस समाअत में हिस्सा लेने वालों के लिए महफूज है। तो ट्रायल जो है वो जेल के अंदर ही होगा, लेकिन ये ट्रायल जो है वो ओपन होगा और जो लोग इसमें आएंगे वो वफाकी हुकूमत और जेल हुकाम की मंजूरी से पाँच अफराद जो हैं, 5 अफराद इमरान खान साहब की फ़ैमिली से और 5 अफराद शाह महमूद कुरैशी साहब की फ़ैमिली से और वकला जो हैं, जो वफाकी हुकूमत या जेल हुकाम जिनकी मंजूरी देंगे वो उसमें इस समाअत में शामिल होंगे। और उसके अलावा जो आम आवाम और उसके अलावा मीडिया जो इसमें आना चाहता है वो भी इस केस में या इस ट्रायल में, इसकी समाअत में हिस्सा ले सकता है। और उसके बाद 1 दिसंबर तक जो है ये केस जो है इसकी समाअत मुलतवी कर दी गई है। अब यहाँ पर आप देखें कि कहा जा रहा था कि इमरान खान को बिल्कुल भी पेश नहीं किया जाएगा। उसकी वजह क्या है कि पिछले दिनों की जो रिपोर्ट्स हैं जिनमें जो कॉर्नर मीटिंग्स चल रही हैं कर्क में, सवात में
اور لوگوں کا جو جوش و خروش ہے یا لوگوں نے جو ڈر جو ہے وہ اپنے دلوں سے نکال دیا ہے، اس کی وجہ سے یہ رپورٹس دی گئیں کہ اگر عمران خان کو پیش کیا گیا تو اتنی عوام آ جائے گی کہ ان کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا۔ تو عمران خان اگر باہر آ جاتے ہیں، آج اگر عمران خان باہر آ جاتے، مزے کی بات ہے، تو عمران خان کی کیمپین کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہوتا اور عمران خان کو اتنی عوام ویلکم کرتی کہ آپ کی سوچ ہے۔ دوسری طرف خود سے ہی بشرا بی بی کے ایک گروپ بنا لیا گیا اور ایک علیمہ خان کا گروپ بنا لیا گیا اور ان کو ڈیالہ جیل کے آگے لا کھڑا کیا اور نعرے بازی شروع کر دی۔ سب سے پہلے کیا کیا گیا جی، عمران خان کی بیگم جو ہیں بشرا بی بی، ان کی گاڑی روکی گئی اور گروپ جو ہے وہ ایک نامعلوم افراد کا گروپ، اس نے گاڑی روکی، وہ نہ چلا تو پھر نعرے بازی کروائی، وہ نہ چلا تو اب کیا کیا، کیونکہ عمران خان انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے ان کو اناؤنس کر چکے ہیں، تو خود سے ہی نامعلوم افراد جو ہیں وہ دو گروپس کی شکل میں لائے گئے اور دونوں نے نعرے بازی کی۔ کسی نے کہا کہ بشرا بی بی کو چیئرمین بنا دیں اور کسی نے کہا کہ علیمہ خان کو چیئرمین بنا دیں، تاکہ جو انٹرا پارٹی الیکشن جو ہیں ان میں جو ہے وہ معاملات خراب ہو سکیں۔ لیکن چونکہ عمران خان صاحب اور ان کی فیملی اور وکلاء سارے اندر اڈیالہ جیل میں بیٹھے ہنس رہے تھے یہ معاملات دیکھ کر، نہ تو بشرا بی بی وہاں سے غائب تھی اور نہ علیمہ خان، بلکہ تمام لوگ ایک ہی بیٹھک میں عمران خان سے ملاقات کر رہے تھے اور یہ تمام تر جو مداریاں لگائی جا رہی ہیں ان کو دیکھ کر ہنس رہے تھے۔ لیکن اب جو ہے بہت سے لوگ دوبارہ عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے تحریک انصاف میں آنا چاہتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب نے عمر ایوب صاحب کو یہ جو ڈیوٹی ہے یہ سونپی ہے انٹرا پارٹی الیکشن کی، اور انہوں نے بہت سی جو ہدایات ہیں وہ کی ہیں کہ کس طرح کے لوگوں کو پارٹی میں شمولیت کروانی ہے اور کون سے لوگوں کو نہیں کروانی۔ تو بظاہر آج یہی لگ رہا تھا کہ جیل میں جو ہے وہ اجلاس جاری ہے پی ٹی آئی کا، اور تمام تر صورتحال جو ہے اب یکسر بدل چکی ہے۔ جب سے جو سائفر کیس ختم ہوا یا اس کو جو ہے وہ کالعدم قرار دیا گیا تمام تر کارروائی کو، تب سے جو معاملات ہیں وہ ٹوٹلی تبدیل ہو چکے ہیں۔ تو چونکہ جج جو ہیں اس کیس کے وہ ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب ہی ہیں اور وہی اس کو سن رہے ہیں، وہی سماعت کر رہے ہیں۔ آج بھی ان کے سامنے ہی کھلی عدالت میں عمران خان کو پیش کیا جانا تھا لیکن نہیں کیا گیا، تو جج صاحب نے ڈائریکٹ ہی 5واں گیئر لگا دیا اور کہا کہ نہیں جی، عمران خان کو تو بالکل بھی جو ہے وہ پیش نہیں کیا جا سکتا، عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، اگر عمران خان کو پیش کیا گیا تو کوئی بھی معاملہ سامنے آ سکتا ہے، اس لیے ہم جیل میں ہی ٹرائل کریں گے، جس نے آنا ہے وہ جیل میں ہی آ جائے۔ تو اب کیا معاملات ہیں؟ دوسرا ہاں ایک اور خبر لے لیں کہ جو عمران خان کے نکاح کے بارے میں کیس چل رہا ہے، تو مفتی صاحب خود ہی جھوٹے پڑ گئے ہیں۔ مفتی صاحب اوپر سے پڑھ کے اپنا بیان ریکارڈ کروا رہے تھے اور جج صاحب نے کہا کہ جو بھی بندہ اوپر سے پڑھ کے بیان ریکارڈ کرواتا ہے وہ جھوٹ بولتا ہے۔ تو عمران خان کو کہا گیا، اس نے کہا کہ یہ 1 جنوری کو نکاح میں نے پڑھایا پہلا، تو عمران خان نے اس کا جواب دیا کہ جو ہے اس وقت جو حکومت میں آنے کے لیے یا اس کے معاملات کو دیکھنے کے لیے نکاح ضروری تھا، اس کا جواب دے دیا۔ پھر عدت کا معاملہ رہ گیا تو عدت بھی ختم ہو جائے گی اور یہ معاملات جو ہیں یہ ان کے گلے پڑنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو عمران خان صاحب اس وقت ریلیکس ہیں، ان کو کسی قسم کی پریشانی نہیں ہے، جیل میں نہ تو ان کو کیڑے تنگ کر رہے ہیں نہ چوہے تنگ کر رہے ہیں، بلکہ جو نامعلوم چوہے ہیں وہی عمران خان کو تنگ کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کو عادت پڑ گئی ہے، عمران خان صاحب تو اندر سائیکل کی ایکسرسائز کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ مجھے جی ویٹ لفٹنگ کے لیے سامان لا کر دیا جائے تاکہ میں اپنے آپ کو فٹ رکھوں، الیکشن بھی تو لڑنا ہے۔ تو جی تمام تر صورتحال یہ ہے، لیکن کل ہی میں نے کہہ دیا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو سیکیورٹی کی وجہ بنا کر پیش نہیں کیا جائے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ خدا حافظ۔